क्या आपको लगता है कि आपका ताल्लुक आपके बच्चे के साथ कमज़ोर हो चुका है? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरह से अपने बच्चे के साथ अपने ताल्लुक को मजबूत कर सकते हैं, बगैर किसी फैंसी टॉय को बाय किए या बगैर कोई एक्सपेंसिव ट्रिप को प्लान किए। अमूमन तो ऐसे ही देखने को मिलता है कि वालिदैन जब बात आती है बच्चे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने की, तो सोचते हैं कि हम संडे का वेट कर लेते हैं। संडे पे हम बच्चे को बाहर घुमाने फिराने लेकर जाएंगे, किसी एक्सपेंसिव रेस्टोरेंट में खाना खाएंगे या थोड़ी सी शॉपिंग कर देंगे जिससे बच्चे का मूड अच्छा हो जाएगा, और इसका मतलब ये है कि हमने उसके साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर लिया। लेकिन अगर मैं आपको ये बताऊं कि आपकी क्वालिटी टाइम की डेफिनेशन ही गलत है, तो फिर जो चीज आप सोच रहे हैं कि आप बच्चे के लिए करेंगे और बच्चा आपके साथ अटैच होगा, वो चीज एक्चुअल में नहीं है। इसीलिए मैं आपके लिए ये वीडियो लेकर आई हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आप बच्चे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं, किस तरह से बच्चे के साथ अपने बॉन्ड को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। वेलकम टू द पेरेंटिंग रीसेट। आई एम महरुख राना, अ सर्टिफाइड पेरेंटिंग कोच। आप इस वीडियो पर इसलिए मौजूद नहीं है क्योंकि आप एक बुरे पेरेंट हैं, बल्कि आप कुछ ना कुछ सीखना चाहते हैं, इसलिए आप इस वीडियो में मौजूद है। और मुझे फख्र है कि आप इस चीज़ को कंसीडर करते हैं कि आपने अपने बच्चे की लाइफ में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करना है। स्टार्ट करने से पहले मैं चाहती हूँ कि आप अपने साथ कोई पेन या डायरी ज़रूर रखें, ताकि आप इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को मिस ना कर दें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आप एक लंबी सांस लें और अपनी आंखों को बंद करें। आंखों को बंद करने के बाद आप अपने चाइल्डहुड का कोई ऐसा मोमेंट याद करें जिसमें आपने बहुत ज़्यादा अपनायत महसूस की हो किसी के साथ। आपको जो भी मोमेंट याद आया है, आप कमेंट्स में मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। मैं आपके सारे कमेंट्स ज़रूर पढ़ूंगी। तो जो मोमेंट आपको याद आया है, उस मोमेंट में क्या कोई पैसा इंक्लूड था, कोई गिफ्ट इंक्लूड था, या अपनेपन का एहसास था जो किसी ने आपको महसूस करवाया? मुझे यकीन है कि उस मोमेंट को खास एक अपनेपन के एहसास ने बनाया होगा, किसी पैसे ने नहीं बनाया होगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पेरेंट्स का बच्चों के साथ बॉन्ड ब्रेक कैसे होता है। आज के पेरेंट्स थके हुए हैं, बिजी हैं। अगर आप अपनी लाइफ पे नज़र दौड़ाएं तो आप मुझे बहुत सारी ऐसी वजूहात दे सकते हैं जिसमें आप मुझे ये बताएं कि मैम हमारी लाइफ बहुत ज़्यादा बिजी है, हमने सुबह उठना होता है, पापा कहेंगे कि मैंने जॉब पर जाना है, तैयार होना है, फिर रात को लेट आता हूँ तो थका हुआ होता हूँ, मम्मा कहेंगी मुझे कि मैं सुबह सुबह उठती हूँ, सबके काम करती हूँ, घर की सफाई करती हूँ, बच्चों के साथ किस तरह से टाइम स्पेंड करूँ। तो आज के पेरेंट्स के पास तो टाइम बिल्कुल भी नहीं है, और अगर दोनों वर्किंग पेरेंट्स हैं तो टाइम निकालना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो इतना ज़्यादा काम करके, इतनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभाते निभाते जो पेरेंट्स हैं वो फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं अपनी रूटीन से, अपनी लाइफ से। तो जब वो घर वापस आते हैं या मम्मा सारा दिन थकी हुई रात को बिस्तर पर लेटती हैं, तो वो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड फील करती हैं, और उस फ्रस्ट्रेशन का जो आउटकम है वो येलिंग की सूरत में निकलता है। बच्चा जब कोई बात बताने आता है आपके पास, तो आप उस पर चीखते हैं, चिल्लाते हैं, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड फील कर रहे होते हैं। लेकिन अगर मैं आपको ये बताऊं कि बच्चों को आपसे एक्चुअल में क्या चाहिए, आपको लगता है कि आप सारा दिन उनके काम कर रही हैं, और पापा को लगता है कि आप सारा दिन जो है जॉब कर रहे हैं, अपने बच्चों के लिए पैसे कमा रहे हैं ताकि आप उनको अच्छा लाइफस्टाइल दे सकें। लेकिन बच्चों को एक्चुअल में पैसे नहीं चाहिए अपने पेरेंट्स से। बच्चों को पेरेंट्स से सिर्फ 3 चीज़ें चाहिए। पहली चीज़ ये है कि बच्चे को ये फ़ील हो कि बच्चा देखा जा रहा है, कि पेरेंट्स की नज़रें हैं उस पर, पेरेंट्स उसको तवज्जो दे रहे हैं। दूसरी चीज़ ये है कि बच्चा आपके आसपास सेफ फ़ील करना चाहता है। बच्चे को ये एहसास हो कि मेरे जो पेरेंट्स हैं वो मेरी सेफ्टी हैं, वो मेरे सेफ गार्ड हैं। और तीसरी चीज़ जो आपके बच्चे को आपसे चाहिए है, टू फील सिग्निफिकेंट, कि बच्चा आपके सामने इम्पोर्टेंट फील करे, कि आपकी लाइफ में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आपका बच्चा है। लेकिन माँ बाप आजकल इतने ज़्यादा बिजी होते हैं कि वो बच्चों को ये 3 चीज़ें फील नहीं करवा सकते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ 3 ऐसी बातें जिससे आपको पता चलेगा कि आपके बच्चे के साथ आपका बॉन्ड जो है वो टूट चुका है या बहुत ज़्यादा वीक हो चुका है। सबसे पहली और बड़ी निशानी ये है कि आपका बच्चा आपके साथ टाइम गुजारने की बजाय स्क्रीन पर टाइम गुजारना पसंद करता है। दूसरी बड़ी निशानी ये है कि आपका बच्चा आपसे सिर्फ तब बात करता है जब उसे कोई चीज़ चाहिए होती है।
اور تیسری بڑی نشانی یہ ہے کہ جب بھی آپ اپنے بچے کے ساتھ بات کرتے ہیں تو آپ اس سے کوئی نہ کوئی کویشچن پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ آپ نے اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کر لیا، میں نے آپ کو کہا تھا کہ پانی کا گلاس لا دو، آپ نے وہ لا کر نہیں دیا۔ اس طرح کی باتیں آپ اپنے بچوں کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر یہ تینوں نشانیاں آپ کے رشتے میں پائی جاتی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا رشتہ آپ کے بچے کے ساتھ کمزور ہے۔ لیکن میرے پاس ایک گڈ نیوز ہے، اٹس نیور ٹو لیٹ ٹو ریکنیکٹ۔ ابھی اتنی دیر نہیں ہوئی کہ آپ اپنے بچے کے ساتھ ریکنیکٹ نہ ہو سکیں۔ تو اب میں آپ کو بتاتی ہوں بانڈنگ ٹولز کے بارے میں جو آپ اپنی ڈیلی روٹین میں شامل کر سکتے ہیں۔ آپ کو کسی ایکسپینسو ریسٹورینٹ میں جانے کی ضرورت نہیں ہے یا الگ سے ٹائم نکالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سب سے پہلی چیز جو آپ نے اپنے بچے کو دینی ہے وہ ہے مائنڈ اٹینڈڈ پریزنس، کہ آپ نے جب بچہ آپ سے بات کرنے آتا ہے نا تو آپ نے اس کو اپنی 100% اٹینشن دینی ہے۔ اگر آپ فون یوز کر رہی ہیں فون سائڈ پہ کر دیں، اگر آپ گھر کا کوئی بھی کام کر رہی ہیں اس گھر کے کام سے تھوڑا سا دھیان ہٹا کے تھوڑے سے منٹس کے لیے بچے کی بات سن لیں۔ دوسری چیز جو آپ نے اپنے بچے کو دینی ہے وہ ہے کمپینین شپ اوور کنٹرول۔ آپ نے بچے کو کنٹرول کرنے کی کوشش نہیں کرنا بلکہ اس کے ساتھ فرینڈلی بیہیویئر رکھنا ہے۔ بچے اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ خوش کیوں ہوتے ہیں؟ کیونکہ دوست ان کو روکتے ٹوکتے نہیں ہیں، ان کو یہ نہیں کہتے کہ تم یہ والا کام ٹھیک نہیں کر رہے، اس طرح سے نہیں کرنا تھا، یہ اس طرح سے نہیں کرتے، اس طرح سے کرتے ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے بھی کمپینین شپ والا ماحول جو ہے اپنے ساتھ بچے کو دینا ہے۔ تیسری چیز جو آپ نے کرنی ہے وہ ہے 10 منٹ روز بچے کے ساتھ کھیلنا ہے، اور اس کھیلنے کو بھی آپ نے کمپینین شپ مائنڈ سیٹ کے ساتھ کھیلنا ہے، سپروائزری مائنڈ سیٹ کے ساتھ نہیں۔ فار ایگزامپل بچہ آپ کے ساتھ تاش کھیلنا چاہ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ بچے کے ساتھ جب تاش کھیلنے لگیں گے تو آپ اوبویسلی بڑے ہیں تو پھر جب وہ غلطی کرے گا تو آپ کو اپنی جو بڑا پن ہے وہ یاد آئے گا اور آپ اس کو سکھانے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ آپ نے نہیں کرنا، آپ نے بچے کے لیول پہ جا کے کھیلنا ہے۔ اس کو نہیں کھیلنا آ رہا تو اٹس اوکے، بس آپ نے ٹائم اسپینڈ کرنا ہے ساتھ۔ چوتھی چیز جو آپ نے اپنے بچے کے ساتھ کرنی ہے وہ ہے کریٹ اینڈ کمپلیٹ ٹوگیدر۔ کوئی بھی چیز اس کے ساتھ آپ بنائیں اور اسے کمپلیٹ کریں۔ اس میں کوکنگ بھی آ جاتی ہے، اس میں ڈرائنگ بھی آ جاتی ہے، اس میں کرافٹنگ بھی آ جاتی ہے۔ کوئی بھی چیز کمپینین مائنڈ سیٹ کے ساتھ بیٹھ کر اس کے ساتھ کمپلیٹ کریں۔ اور پانچویں چیز جو آپ نے اپنے بچے کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرنے کے لیے کرنی ہے وہ ہے روزانہ بچے سے بات کرنا اور اپنی روٹین کو شیئر کرنا۔ عموماً والدین کو یہی شکایت ہوتی ہے کہ بچے ان کے ساتھ اپنی فیلنگز شیئر نہیں کرتے، اپنی ڈیلی روٹین شیئر نہیں کرتے۔ اگر ہم پوچھیں کہ بیٹا اسکول میں دن کیسا تھا تو وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، ڈیٹیل نہیں بتاتا۔ تو اس میں بھی غلطی آپ کی ہے۔ اگر آپ اپنے بچے کے ساتھ اپنے دن کی ڈیٹیل نہیں شیئر کریں گے تو اسے کیسے پتا چلے گا کہ ڈیٹیل کیسے شیئر کرتے ہیں؟ اگر آپ ایزیلی اپنے روٹین بچے کے ساتھ شیئر کریں گے تو بچہ بھی دھیرے دھیرے کر کے آپ کے ساتھ اپنے دل کی باتیں یا اپنی روٹین شیئر کرنا شروع کر دے گا۔ تو یہ تھی وہ 5 چیزیں جس کے ذریعے آپ اپنے بچے کے ساتھ اپنی بانڈنگ کو اسٹرانگ کر سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاؤں گی 2 ایسی چیزیں جو اس ویڈیو کو بند کرنے کے بعد سے آپ نے اپنی لائف میں انکلوڈ کر لینی ہے ہر حال میں۔ پہلی چیز ہے کہ آپ نے اپنے بچے کی بات سننی ہے بغیر انٹرپٹ کیے۔ آپ نے اس کی بات میں کوئی بھی کویشچن نہیں کرنا، کچھ بھی نہیں کرنا، جو وہ بولنا چاہ رہا ہے اسے سنیں بس۔ اور دوسری چیز ہے اس کے ساتھ 10 منٹ پلے کرنا ہے، ہر حال میں کچھ بھی ہو جائے روز 10 منٹ اپنے بچے کے لیے نکالیں اور اس کے ساتھ پلے کریں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کا کوئی بھی کویشچن ہو بچے کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرنے سے ریلیٹڈ یا کوئی بھی پیرنٹنگ ریلیٹڈ کویشچن تو آپ بلا جھجک اس ویڈیو کے نیچے ڈراپ کر سکتے ہیں۔ اگر پاسبل ہوا تو میں اس کے ریلیٹڈ ویڈیو بنا دوں گی، ورنہ آپ کو میں کمنٹ سیکشن میں ہی جواب دے دوں گی۔ ٹل دین اللہ حافظ۔